बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं जवाद बाकिर। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की और अब खबरों की तफसीलात। साहिवाल सदर सर्किल पुलिस की कार्रवाई, डकैत गैंग्स के अराकीन गिरफ्तार, लाखों रुपए मालियत का माल मसरूका, नाजायज असलहा और चर्च बरामद कर लिया गया। मजीद देखते हैं अपने नुमाइंदे खाबिर अली चौधरी की इस रिपोर्ट में। डीपीओ साहिवाल मोहम्मद काशिफ असलम ने पुलिस लाइन में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि साहिवाल में कुछ चोर और डकैत गैंग मुतहरक जो खसूसी तौर पर सदर सर्कल में मुआशी चोरी और आजानी की वारदातें करके रूपोश हो जाते, जिनको गिरफ्तार करने का टास्क डीएसपी सदर सर्कल फर्क जावेद को दिया गया। डीएसपी फर्क जावेद ने एसएचओ यूसुफ वाला, नूर शाह, हड़प्पा और डेरा रहीम पर मुश्तमिल टीम के जरिए 9 डकैत गैंग्स के 31 अरकान को गिरफ्तार कर लिया, जिनसे वारदातों के दौरान छीना हुआ 45 लाख रुपए का माल मसरूका, जिनमें 24 मोटरसाइकिलें और 2 रास गायें और भैंसें शामिल हैं, और तकरीबन 50 पिस्टल और बंदूकें बरामद की। इसके अलावा सदर सर्कल पुलिस ने एक माह के कलील अरसे में 15 किलो चर्स बरामद करके मुलजमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज की। डीपीओ साहिवाल मोहम्मद काशिफ असलम ने बरामद शुदा माल मसरूका, नकदी और मोटरसाइकिलें असल मालकान के सबूत। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए अब खबर शामिल करते हैं पाकपतन में टिम्बर माफिया सरगर्म। खादर केनाल में सरसब्ज शादाब दरख्त काटकर वजीर आजम ग्रीन पाकिस्तान की धज्जियां बिखेर दी गई। दरख्त काटकर ट्रैक्टर ट्राली पर लोड करके ले जाते हुए गैंग महकमा जंगलात के हत्थे चढ़ गया। रेंज ऑफिसर और अमला ने टिम्बर माफिया को लाखों रुपए के दरख्तों को ट्राली पर लोड करके ले जाते हुए काबू करके पुलिस सदर के हवाले कर दिया। पुलिस सदर के मुहर्रर ने मुबैना तौर पर नजराना लेकर मुल्जिमान फरार करवा दिए, जबकि फर्जी कार्रवाई करते हुए 5 मुल्जिमान के खिलाफ महकमा जंगलात फॉरेस्ट गार्ड की मुद्दत में मुकदमा दर्ज कर लिया। मुल्तान में ग़िज़ा के मयार को बेहतर बनाने के लिए पंजाब फूड अथॉरिटी सरगर्म। मुल्तान डिवीजन में 104 फूड पॉइंट्स की चेकिंग, 2 फूड प्रोडक्शन यूनिट सील। डीजी फूड अथॉरिटी ने यूनिट को खुराक में खार, नौशादर और मुज़र सेहत केमिकल्स की मिलावट करने पर सील किया, जबकि दूसरे प्रोडक्शन एरिया में हिफ्ज़ान सेहत के असूलों की खिलाफ वर्जी भी पाई गई। जबकि मिठाई की तैयारी में अमोनियम की मिलावट पर शीरशाह में स्वीट्स बेकर्स को सील कर दिया गया। शाहगढ़ तांत्यावाला शुगर मिल मुजफ्फरगढ़ का किसानों से इस्तेहसाल जारी। शुगर मिल इंतजामिया ने मिल बंद करने के बाद सुप्रीम कोर्ट के अहकाम को भी हवा में उड़ा दिया। तांत्यावाला शुगर मिल मुजफ्फरगढ़ इंतजामिया ने किसानों को धक्के मारकर मिल से बाहर करवा दिया, रकम देने से भी इनकार कर दिया। उल्टा मुकदमा दर्ज करवाने की धमकियां दी गई, जिस पर सैकड़ों किसानों ने गेट के सामने धरना दे दिया। धरने में किसानों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मुजाहिरीन का कहना था कि हमें गन्ने की फसल के लिए अब खाद और स्प्रे की अशद जरूरत है। जब तक हमारे मुतालिबात, जिसमें पहला और वाज़ेह मुतालिबा नहीं माना जाएगा, तब तक धरना जारी रहेगा। चीचावतनी में नौजवान लड़की की खुद को आग लगाकर मुबैना खुदकुशी करने की कोशिश, आग से जिस्म झुलस गया, तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। चीचावतनी की रिहायशी 25 साल लड़की की खुद को आग लगाकर मुबैना खुदकुशी करने की कोशिश, आग लगने के बायस लड़की का जिस्म झुलस गया, तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। कमल बीबी 2 बच्चों की मां है, ताहम आग लगने की वजह से सामने नहीं आ सकी। पुलिस थाना सिटी ने मौका पर पहुंचकर मामला की तहकीकात भी शुरू कर दी है। सिटी पुलिस ऑफिसर मुल्तान मुनीर मसूद मार्त की अंजमन ताजिरान के मेंबरान के साथ मीटिंग। खालिद महमूद कुरैशी, सैयद जाफर अली शाह, शेख जावेद अख्तर और शहर भर के दीगर ताजिरान मीटिंग में शरीक हुए। सीपीओ मुल्तान ने ताजिर बरादरी का शुक्रिया अदा किया और अमन अमान के क़याम और मौजूदा सूरत हाल में मिलकर काम करने का अज़्म किया। सीपीओ मुल्तान ने कोरोना वायरस के पेश नज़र लॉकडाउन के हवाले से ब्रीफिंग दी। उन्होंने ताजिर बरादरी को कोरोना वायरस के पेश नज़र हुकूमती अहकामात पर अमल दरामद को यकीनी बनाने के लिए एतमाद में लिया। सीपीओ मुल्तान ने कहा कि कोरोना वायरस एक आलमी वबा है, जिससे हम सब ने बेहतर हिकमत अमली इख्तियार करके बचना है, ताकि कोरोना वायरस से बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर इख्तियार करते हुए अपने कारोबार भी जारी रख सकें। डरावाला के नवाही गांव में 6 साला बच्चे को 2 दरिंदों ने हवस का निशाना बना डाला। मुल्जिमान बच्चे को वरगला कर अगवा करके ले गए और जिनसी हवस का निशाना बनाते रहे। वाक़े की इत्तला पर थाना डरावाला ने फौरी कार्रवाई करते हुए मुल्जिमान को गिरफ्तार करके हवालात में बंद कर दिया। मेडिकल रिपोर्ट आने पर मजीद कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। गुम्बट में विंग पक्की स्टॉप पर ट्रैक्टर ट्रॉली की मोटरसाइकिल को टक्कर, हादसे के बाद 2 अफराद जाँ बहक जबकि 3 जख्मी हो गए। लाशों और जख्मियों को करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। गुम्बट विंग पक्की स्टॉप पर ट्रैक्टर ट्रॉली की मोटरसाइकिल को टक्कर से हादसे के बाद 2 अफराद जाँ बहक जबकि 3 जख्मी हो गए। लाशों और जख्मियों को करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस थाना सिटी कबीरवाला की बड़ी कार्रवाई, मुख्तलिफ तरीकों से शहरियों को लूटने वाले और फंसाने वाले गैंग के रुकन खातून गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया। पुलिस थाना सिटी कबीरवाला के एसएचओ उस्मान रजा ने अपनी टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए एक मुल्जिमा आसिया को गिरफ्तार कर लिया,
जबकि बाकी मुल्जिमान फरार होने में कामयाब हो गए। कबीर वाला और गिरदो नवाह में अरसा 15 साल से ऐसे वाकयात जिसमें ज्यादती की कोशिश, ज्यादती के इल्जाम और जाली निकाह नामा बनाकर शरीफ शहरियों को लूटा जाना मामूल बन गया था। शहरियों ने SHO थाना सिटी कबीर वाला के इस इकदाम को सराहा है और मुतालिबा किया है कि गैंग में मौजूद तमाम अफराद को गिरफ्तार किया जाए। कसूर में पुलिस कोरोना SOPs पर अमल दरामद करवाने के लिए सख्त एक्शन पर उतर आई। थाना शेखम में मास्क न लगाना और गैर संजीदगी से आवारा गर्दी करना नौजवानों को महंगा पड़ गया। पुलिस ने शहरियों को मुर्गा बनाकर सजाएं देना भी शुरू कर दी हैं। कसूर से आपको अपडेट करें, जिसमें पुलिस कोरोना SOPs पर अमल दरामद करवाने के लिए सख्त एक्शन पर उतर आई। थाना शेखम में मास्क न लगाना और गैर संजीदगी से आवारा गर्दी करना नौजवानों को महंगा पड़ गया। पुलिस ने शहरियों को मुर्गा बनाकर सजाएं देना शुरू कर दी। लियाकतपुर में सीवरेज के गंदे पानी ने भुट्टो कॉलोनी इलाहाबाद के माकीनों की जिंदगी अजीरन बना दी। बंद लाइनों के बायस गटर उबलने लगे। सीवरेज गंदा पानी हर तरफ नदी नालों का मंजर पेश करने लगा। भुट्टो कॉलोनी इलाहाबाद का सीवरेज सिस्टम नाकारा, मकीनों का इंतजामिया के खिलाफ एहतजाज। सीवरेज की तमाम लाइनें बंद होने से गली मोहल्ले नदी नालों का मंजर पेश कर रहे हैं, जबकि दूसरी तरफ कॉलोनी में हर तरफ कचरे के अंबार नजर आते हैं। सीवरेज के गंदे पानी ने तमाम अहले मोहल्ला को अजियत में मुब्तला कर रखा है। बाहर आने जाने में मकीनों को दुश्वारी का सामना है। मकीनों का कहना है कि सीवरेज का गंदा पानी हमारे घरों में दाखिल हो जाता है। सीवरेज के गंदे पानी के बायस मच्छरों की अफजाइश नस्ल हो रही है, जिससे हमारे बच्चे मुख्तलिफ अमराज में मुब्तला हो रहे हैं। भुट्टो कॉलोनी के मकीनों ने असिस्टेंट कमिश्नर लियाकतपुर और चीफ बल्दिया से अपील की कि भुट्टो कॉलोनी की फौरी तौर पर सफाई करवाई जाए। काजी अहमद में खोसू बरादरी की आपस में देरीना दुश्मनी, फायरिंग से 35 साला शख्स जाँ बहक हो गया। पुलिस के मुताबिक काजी अहमद के करीब खोसू बरादरी के दो ग्रुपों के माबैन पुरानी दुश्मनी के नतीजे में फायरिंग से 35 साला शख्स जाँ बहक हो गया। पुलिस ने तला मिलने पर लाश तहवील में लेकर काजी अहमद सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दी। सवात में सईदो टीचिंग अस्पताल में कोरोना वायरस से मजीद 10 मरीज जाँ बहक हो गए। आपको बताएं कि अस्पताल में कोरोना से मुतासिरा 160 मरीज जेर इलाज हैं। पिछले 24 घंटों के दौरान 11 नए केसेस भी रिपोर्ट हुए हैं। सवात में सईदो टीचिंग अस्पताल में कोरोना वायरस से मजीद 10 मरीज जान की बाजी हार गए। अस्पताल में कोरोना से मुतासिरा 160 मरीज जेर इलाज हैं। जिंदगी से प्यार, नशे से इनकार। जहांगीरा में मुनशियात के आदी अफराद के इलाज और इन्हें मुआशरे का जिम्मेदार शहरी बनाने के लिए हेल्थ माइंड रीहैब सेंटर का इफ्तिताह कर दिया गया। इस पर रिपोर्ट कर रहे हैं नौशहरा से माजिद खटक। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं पहले से बहुत अच्छा हूँ। अभी मैं आइस का नशा कर रहा था, तो पहले स्टार्ट में जब मैं नशा कर रहा था तो मुझे वो कुछ नहीं लग रहा था कि ये कोई नशा नहीं है, कोई चीज़ नहीं है। फिर जब मैं यहाँ आया और यहाँ मेरा इलाज हुआ तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि वो बहुत डेंजर चीज़ है, बहुत ख़तरनाक चीज़ है। और अल्हम्दुलिल्लाह अभी मैं ठीक ठाक हो गया हूँ, पहले से बहुत अच्छा हूँ। मंशियात के आदी अफराद के इलाज और इन्हें मुआशरे का जिम्मेदार शहरी बनाने के लिए हेल्दी माइंड रीहैब सेंटर का इफ्तिताह बदस्ती वज़ीर आला के मुशीर बराए सनअत तिजारत अब्दुल करीम खान ने की। इफ्तिताही तकरीब में वज़ीर आला के मुशीर बराए सनअत तिजारत अब्दुल करीम खान ने कहा कि ऐसे रीहैब सेंटर्स के लिए हुकूमती सतह पर सोशल वेलफेयर के जरिए माली मावनत के अलावा बिजनेस कम्यूनिटी भी अपना किरदार अदा कर रही है। डिपार्टमेंट के जो असिस्टेंट्स है तो ऑलरेडी इनकी रजिस्ट्रेशन भी उनके साथ होती है, और जो रीहैब है तो उसके लिए जो भी ग्रांट्स गवर्नमेंट देती है, काफ़ी अच्छी पोजीशन पे गवर्नमेंट की असिस्टेंस करती है थ्रू सोशल वेलफेयर। इस मौके पर हेल्दी माइंड रीहैब सेंटर के इंचार्ज आदिल खान ने कहा कि जहांगीरा में हेल्दी माइंड सेंटर बनाने का मकसद नशे में आदी मरीज का इलाज करके इनको दोबारा मुआशरे का जिम्मेदार शहरी बनाना है। उसको नशे से पाक करना है, हमारा कोई और मकसद नहीं है, न पैसों का न कोई और लालच है इसमें। बस सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए ये जो लोग हैं नशे के लत में मुब्तला है तो उसको इलाज देना है। काउंसलिंग साइकोलॉजिस्ट है, वो काउंसलिंग भी करते हैं, उसके क्लासेस होते हैं 3 महीनों में। यही सब कुछ होता है, काउंसलिंग और रेगुलर एक्टिविटीज़, एक्सरसाइज डिफरेंट वो होते। जो मेडिकल ट्रीटमेंट है वो तो 10-15 दिन के बाद हम ग्रेजुअली बंद करते हैं, बाद में तो काउंसलिंग और ये रूटीन लाइफ में उसको लाने में वो कोशिश करते हैं।
ہیلدی مائنڈ سینٹر کے ڈاکٹر فرمان الحق نے کہا کہ نشے کے عادی مریض کے علاج کے ساتھ ساتھ سینٹر میں مریض کی بہتر نگہداشت کے لیے کونسلنگ بھی کی جا رہی ہے۔ الحمدللہ میں پہلے سے کچھ مزید خبریں اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ گڑھ مہاراجہ بستی غازی آباد میں سیوریج مسائل کا معاملہ ٹی وی ٹوڈے کی خبر پر اسسٹنٹ کمشنر رمیز ظفر کا نوٹس۔ ٹاؤن کمیٹی گڑھ مہاراجہ کا عملہ صفائی کے لیے پہنچ گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر رمیز ظفر نے فوری طور پر ٹاؤن کمیٹی گڑھ مہاراجہ کے سینیٹیشن عملہ کو بنائے گئے نالے کی صفائی کے احکامات جاری کرتے ہوئے کام شروع کروا دیا۔ ہیڈ کلرک کا کہنا تھا کہ روزانہ کی بنیاد پر نالے کی صفائی کی جائے گی اور نکاسی کے مستقل حل کے لیے بھی اقدامات کر رہے ہیں۔ ننکانہ صاحب میں ممکنہ سیلابی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے اجلاس کا انعقاد۔ ڈپٹی کمشنر راجہ منصور احمد نے اجلاس کی صدارت کی۔ اجلاس میں ایمرجنسی آفیسر اکرم پنپار، ڈی ایم او ماجد علی، اے ڈی لائیو سٹاک یاسر مصطفیٰ بٹ سمیت تمام متعلقہ اداروں کے افسران کی شرکت۔ ایمرجنسی آفیسر ریسکیو اکرم نے اجلاس کو بریفنگ دی۔ ڈپٹی کمشنر راجہ منصور احمد نے ضلعی انتظامیہ کسی بھی ناگہانی صورتحال سے نمٹنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے ادارے اپنے ساز و سامان کو بروقت فنکشنل کریں۔ سیلاب کے پیش نظر سیلابی علاقوں میں عوام کی جان و مال کی حفاظت کے لیے خصوصی ریلیف کیمپ بھی لگائے جائیں گے۔ حکومت پاکستان کا بین المذاہب اور ہم آہنگی کے لیے بڑا فیصلہ۔ بیساکھی تہوار میں شرکت کے لیے بھارتی سکھ یاتریوں کو ویزا جاری کرنے کی اجازت دے دی۔ بھارتی سکھ یاتریوں کو پاکستان داخل ہونے سے قبل کورونا کلیئر سرٹیفکیٹ پیش کرنا ہوگا۔ رپورٹ کر رہے ہیں نارووال سے رانا شاہد۔ پاکستان گردوارہ کرتارپور صاحب میں بیساکھی میلہ سجنے کو تیار۔ پاکستان نے بھارتی سکھ یاتریوں کو پاکستان آنے کی اجازت دے دی۔ بھارت سے آنے والے سکھ یاتری 12 اپریل کو واگا بارڈر کے راستے پاکستان آئیں گے۔ کرتارپور میں بیساکھی میلے کی تقریبات کے تمام انتظامات مکمل کر لیے گئے۔ ایسا کہنا ہے پاکستان سکھ گردوارہ پربندھن کمیٹی کے ممبر سردار اندرجیت سنگھ کا۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ بیساکھی میلے کی تقریب میں 1000 سکھ یاتری شرکت کریں گے اور کرتارپور آنے والے سکھ یاتری کورونا SOPs پر سختی سے عمل کریں گے۔ سکھ یاتری کرتارپور ننکانہ صاحب اور ڈیرہ صاحب لاہور کے درشن بھی کریں گے اور بھارتی سکھ یاتری پنجا صاحب کی مرکزی تقریب میں بھی شرکت کریں گے۔ کیمرہ اور رپورٹنگ ٹیم کے ساتھ رانا شاہد، ٹی وی۔ گندم کی فصل تیار ہوتے ہی ضلع اوکاڑہ میں سرکاری طور پر گندم خریداری کے 18 مراکز قائم کر دیے گئے، جن میں سے ایک رقبے کے لحاظ سے پنجاب کا سب سے بڑا گندم خریداری مرکز شیر گڑھ میں بھی شامل ہے۔ اس متعلق تفصیلات بتا رہے ہیں نمائندہ ٹی وی ٹوڈے ملک ظہور اس رپورٹ میں۔ گندم کی فصل تیار ہو جانے پہ پنجاب بھر میں کل سے باردانے کی ترسیل کا عمل شروع کر دیا جائے گا۔ اس سلسلہ میں ضلع اوکاڑہ میں گندم خریداری کے 18 مراکز قائم کیے جا رہے ہیں، جن میں سے ایک رقبے کے لحاظ سے پنجاب کا سب سے بڑا مرکز شیرگڑھ مرکز بھی شامل ہے۔ گندم خریداری مرکز شیرگڑھ 60 ایکڑ پر مشتمل ہے، جس میں 8 لاکھ گندم کی بوریاں رکھنے کی گنجائش ہے، مگر اس سال اس مرکز میں تاحال خریداری کے کوئی خاطر خواہ انتظامات نہیں کیے گئے۔ خریداری سینٹر شیرگڑھ رقبے کے لحاظ سے پنجاب کا بڑا سینٹر ہے اور سٹوریج کے حساب سے دوسرے نمبر پر اس کی کیپیسٹی 9 لاکھ بوری ہے۔ اگر ضرورت پڑے تو اس میں 3 لاکھ بوری گنجیوں کی صورت میں بھی لگائی جا سکتی ہے۔ اس مرکز میں خریداری کے دوران 150 سے 200 مزدور ایک شفٹ میں کام کرتے ہیں، جس سے وہ سال بھر کی روزی اکٹھی کر لیتے ہیں۔ جناب ساڈے پنجاب دے سب تو وڈے گودام نے، انہاں تے اسی 150 بندہ کام کرنے ایک شفٹ وچ، تے جندے چاہدا کوئی روزی رزق کما لے۔ چند سال قبل جہاں گندم فروخت کرنے آئے کسانوں کی لمبی لائنیں دیکھنے کو ملتی تھی، وہاں اب اس قدر رش دکھائی نہیں دیتا۔ کیمرہ رپورٹنگ ٹیم کے ساتھ ملک ظہور گڑگوڑ، ٹی وی ٹوڈے۔ ظلم کی انتہا تھانہ نواں شہر کی حدود جمال کے تڑگڑ میں مسلح افراد کا غریب محنت کش کے گھر پر دھاوا۔ فائرنگ سے 50 سالہ شخص زخمی، ریسکیو ٹیم نے حالت غیر ہونے پر نشتر اسپتال ملتان منتقل کر دیا۔ غریب محنت کش نور محمد ماچی کے گھر پر صبح سویرے مسلح افراد نے دھاوا بول دیا، جس سے نور محمد شدید زخمی ہو گیا۔ ریسکیو ٹیم نے زخمی کو سول اسپتال منتقل کیا۔ لواحقین اور اہل علاقہ کا کہنا تھا کہ ہم نے ان غنڈہ عناصر کے خلاف درخواست دی ہے، لیکن پولیس نے کارروائی نہیں کی۔ لواحقین نے RPO ملتان اور DPO خانفاد سے فوری کارروائی کا مطالبہ کیا۔ جعفر آباد میں گرینڈ الائنس کے صوبائی کال پر آل ملازمین کا تنخواہوں میں 25% اضافہ نہ کرنے پر صوبائی حکومت کے خلاف احتجاجی مظاہرہ۔ ملازمین نے سندھ، پنجاب اور بلوچستان کو ملانے والی قومی شاہراہ کو بلاک کر دیا۔ صوبے کے دیگر علاقوں کی طرح جعفر آباد میں بھی گرینڈ الائنس کی صوبائی کال پر آل ملازمین میں تنخواہوں میں 25% اضافے کے لیے احتجاجی ریلی نکالی۔ مظاہرین نے ڈیرہ اللہ یار بائی پاس کو تمام ٹریفک کے لیے بند کر دیا، جس کی وجہ سے ٹریفک کی لمبی قطاریں لگ گئیں۔
اس موقع پر ملازمین نے جامع حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی کرتے ہوئے کہا کہ جام حکومت مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے۔ مظاہرین نے صوبائی حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر ہماری تنخواہوں میں 25% اضافہ کر کے تمام مطالبات پر عمل درآمد کیا جائے، بصورت دیگر احتجاج جاری رہے گا۔ ریجنل پولیس آفیسر ملتان سید خرم علی نے ترقی پانے والے لیڈیز پولیس آفیسران آسیہ بی بی کو سب انسپکٹر بننے اور فرزانہ شاہین کو اسسٹنٹ سب انسپکٹر بننے پر ترقی کے بیچ لگائے۔ ملتان ریجنل پولیس آفیسر کا کہنا تھا کہ ترقی سے ان کی ذمہ داریوں میں مزید اضافہ ہو گیا ہے۔ اس موقع پر ایس پی صدر قائم مقام ایس ایس پی ریجنل انویسٹیگیشن برانچ راؤ نعیم شاہد اور ڈی ایس پی سیکیورٹی بھی موجود تھیں۔ خانوال حکومت پنجاب کی ہدایت پر ڈپٹی کمشنر آغا ظہیر عباس شرازی نے چینی کی فی کلو قیمت 83 روپے مقرر کر کے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ اے ڈی سی آر محمد اکرام ملک کی زیر صدارت رمضان المبارک سے قبل مختلف اشیاء کے نرخ از سر نو مقرر کرنے کے لیے اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں دالوں، گھی، چاول سمیت مختلف اشیاء خورونوش کے نرخ کا جائزہ لے کر نئے نرخ مقرر کر دیے گئے۔ ڈپٹی کمشنر کی طرف سے باقاعدہ منظوری کے بعد نرخ لاگو کر دیے جائیں گے۔ اجلاس میں اے سی میاں چنو، جہانیہ سمیت ڈی او انڈسٹریز، مارکیٹ کمیٹیز اور دیگر محکموں کے افسران، انجمن قریانہ، پرچون ہوٹل ایسوسی ایشنز کے نمائندگان نے شرکت کی۔ مردان میں کرونا وائرس کے وار تیزی سے جاری ہیں۔ مردان میڈیکل کمپلیکس اسپتال میں ایک دن میں 8 اموات، ایم ایم سی میں کرونا کے داخل مریضوں کی تعداد 165 ہو گئی۔ مردان میں کرونا وائرس کے وار جاری ہیں۔ مردان میڈیکل کمپلیکس اسپتال میں ایک دن میں 8 اموات ہو گئی، ایم ایم سی میں کرونا کے داخل مریضوں کی تعداد 165 ہو گئی۔ پیر وسن مہران نیشنل ہائی وے پر حادثہ، ایک شخص جاں بحق۔ مہران نیشنل ہائی وے پر پیدل چلتے نوجوان کو کار نے کچل دیا۔ کار ای سیکشن گھوٹکی ایس ایچ او کی تھی۔ آپ کو بتائیں کہ پیر وسن مہران نیشنل ہائی وے پر حادثہ پیش آیا جس میں ایک شخص جاں بحق ہو گیا۔ مہران نیشنل ہائی وے پر پیدل چلتے نوجوان کو کار نے کچل دیا۔ کار ای سیکشن گھوٹکی ایس ایچ او کی تھی۔ ساہیوال میں ڈی پی او ذوالفقار احمد کی ہدایت پر سماج دشمن عناصر کے خلاف سرچ آپریشن، ایس ڈی پی او ساہیوال کی زیر نگرانی سٹی ایریا اور گرد و نواح میں سرچ آپریشن کیا گیا۔ دوران سرچ آپریشن 30 سے زائد مکانات کی تلاشی لی گئی، جبکہ 50 سے زائد افراد کے قوائف کی بھی تصدیق کی گئی۔ ساہیوال میں آپ کو بتائیں کہ سرچ آپریشن کیا گیا ہے۔ ساہیوال میں ڈی پی او ذوالفقار احمد کی ہدایت پر سماج دشمن عناصر کے خلاف سرچ آپریشن، ایس ڈی پی او ساہیوال کی زیر نگرانی سٹی ایریا اور گرد و نواح میں سرچ آپریشن کیا گیا۔ دوران سرچ آپریشن 30 سے زائد مکانات کی تلاشی لی گئی، جبکہ 50 سے زائد افراد کے قوائف کی بھی تصدیق کی گئی۔ پاک پتن میں 1 سال کا عرصہ گزر جانے کے باوجود تھانہ فرید نگر پولیس ملزمان گرفتار نہ کر سکی۔ ایس ایچ او لقمان نے نامزد ملزم نذرانہ لے کر چھوڑ دیے۔ 1 سال کا عرصہ گزر جانے کے باوجود پولیس ملزمان کو گرفتار نہ کر سکی۔ مدعی انصاف کے لیے رل گئے۔ خیابان کالونی کے رہائشی اشفاق احمد بودلہ کے احاطہ سے تقریباً 10 ماہ قبل درجن سے زیادہ چوروں نے 16 لاکھ چوری کی، جس کا مقدمہ پولیس نے درج تو کر لیا مگر تاحال ملزمان کو گرفتار نہ کر سکی، جبکہ ملزمان سے ریکوری کی بجائے بھاری نذرانہ لے کر نامزد ملزمان کو چھوڑ دیا۔ محنت کش